अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है रुबाफ फ़ातिमा और आज मैं हाज़िर हूँ अपने द पावर मिनट्स में। और इस मिनट्स को पावर देने के लिए एक इंतहाई पावरफुल इंसान जिसका नाम है इमरान स्ट्रीट वाला, वो है मेरे साथ। काफ़ी अरसे से कोशिश करती रही इनके साथ मैं इंटरव्यू करूँ, पॉडकास्ट करूँ, लेकिन माशाल्लाह इनकी मसरूफ़ियात बहुत ज़्यादा होती हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ों को देख रहे होते हैं। तो आज इन्होंने मुझे अपना कीमती टाइम दे दिया है। तो मैं मज़ीद जो है इनसे और जान सकूँगी इनके बारे में इस इंटरव्यू के तहत, और आप सबको भी जानने का मौका मिलेगा। तो मैं वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम इमरान, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम मैम, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। सबसे पहले तो मैं तहे दिल से आपकी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने अपना मुझे कीमती टाइम दे दिया, जिसकी मैं बहुत अरसे से एक जो है रिक्वेस्ट कर रही थी। थैंक यू सो मच। जी इमरान, मैम। आपके नाम के साथ ना स्ट्रीट वाला लगा हुआ है। तो ये स्ट्रीट और फिर वाला ना, ज़रा व्यूअर्स को मेरे बता सकेंगे इसके पीछे की खूबसूरत कहानी क्या है? जी मैम, आपका बेहद मैं मशकूर हूँ कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं आपके व्यूअर्स को जो है अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकूँ। और मैं आपका बेहद मशकूर हूँ। आपने पूछा कि मेरे नाम के साथ स्ट्रीट वाला जो है वो क्यों है? देखिए मैम, आज से कोई 2 साल पहले आपने देखा होगा कि एक स्ट्रीट वायरल हुई थी रियासत मदीना मॉडल स्ट्रीट के नाम से। तो उस स्ट्रीट का मैं फाउंडर मेंबर भी हूँ और उस स्ट्रीट को बनाने में बहुत मेन रोल उसमें जो है प्ले किया है। उसको डिज़ाइन करने में, उसको उस मॉडल को लेकर आने में और लोगों को इंट्रोड्यूस कराने में। तो 2020 और 21 के दरमियानी शब में जब हमारी ये स्ट्रीट वायरल हुई, तो अल्लाह पाक ने इसे इतना वायरल किया कि ये 200 मिलियन व्यूज़ से जो है ज़्यादा जो है इसको देखा गया और लोगों की तरफ से बहुत एप्रिशिएट किया गया। यहाँ तक कि तमाम चैनल्स ने जो है जितने भी आपके इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के चैनल्स हैं, प्रिंट मीडिया जितना भी है आपका, सबने जो है हमें कवरेज दी। तो इसी इतना में जो है मेरा कॉन्टैक्ट सर रेहान अल्लाह वाला जो हैं उनसे हुआ। उनसे जो है मेरी फ़िज़िकल मुलाकात तो नहीं थी, सोशल मीडिया पर ही उनसे जो है कुछ सलाम दुआ हुई, हेलो हाय हुआ। फिर उसके बाद जो है सर रेहान ने मुझसे जो है मेरा कॉन्टैक्ट नंबर लिया और मुझसे कॉन्टैक्ट किया। तो मैंने अपनी डिटेल उनको शेयर की। तो दूसरे दिन मॉर्निंग में एक होते हैं अल्ताफ़ एजुकेशन वाला जो कि प्रिंसिपल हैं कोरंगी कैंपस के, और राना ज़ाहिद तुर्की वाला जो कि इस वक़्त प्रिंसिपल हैं खानेवाल कैंपस के। ये दोनों हमारी स्ट्रीट में आए, विज़िट किया, वीडियोज़ बनाई और फिर उसके बाद सर ने मुझे दावत दी कि हमारे कोरंगी कैंपस का आप विज़िट करें। मैंने कोरंगी कैंपस का विज़िट किया। फिर उसके बाद मैंने जो है शाम में एक रिव्यू वीडियो बनाई कैंपस से रिलेटेड। फिर सर रेहान ने जो है मुझे लाइव अपने साथ कनेक्ट किया, मेरे साथ इंटरव्यू किया। तो मेरे बारे में जाना, मेरी लाइफ़ के बारे में जाना। फिर उसके बाद जो है सर ने कहा देखें स्ट्रीट तो हमने बना दी थी। स्ट्रीट हमने बना दी, हमने जो एक मॉडल लोगों के सामने ले आए, उसे वायरल कर दिया। अब हमें नहीं पता था कि आगे हमने क्या करना है। तो सर रेहान से जब मेरी मुलाकात हुई, तो जब उनसे मेरा इंटरव्यू हुआ, तो एक नई उम्मीद की किरण जो है सामने आई, क्योंकि हम एक चिराग लेकर घूम रहे थे और लोगों के सामने दौड़ रहे थे बस। तो सर रेहान ने बताया कि भई ये जो चिराग है, इसको आप जो है जलाने के बाद इससे दूसरे चिरागों को भी जला सकते हो और इस रोशनी को बहुत दूर तक आप लेकर जा सकते हो। तो सर रेहान ने कहा कि भई क्या चाहते हो? मुल्क पाकिस्तान में किस मसले पर काम करना चाहते हो? तो मैंने कहा कि सर, जैसे रियासत मदीना मॉडल स्ट्रीट मैंने बनाई है, मैं इसी तरह पाकिस्तान की हर गली को खूबसूरत बनाना चाहता हूँ। तो उस दिन जो है सर रेहान ने मेरे नाम के साथ स्ट्रीट वाला ऐड किया और स्ट्रीट वाला की जर्नी मेरी वहाँ से स्टार्ट हुई और आज जो है मैं आपके सामने यहाँ मौजूद हूँ। बहुत खूब। और माशाल्लाह बहुत मल्टी टैलेंटेड हैं, मल्टी एक्सपीरियंस हैं। वो तो मुझे लगता है कि अभी जिस तरह मैं पूछती जाऊँगी चीज़ें हमें और पता लगती रहेंगी। मैं यहाँ ये जानना चाहती हूँ कि अगर आपको कोई भी काम करने के लिए दिया जाता है तो आप उसको बहुत खूबसूरती से करते हैं। तो इस तरह के एकदम से आइडियाज़ को जनरेट करना, एक कहते हैं ना कि यूज़लेस चीज़ को यूज़ में लाना, क्रिएटिविटी यूज़ करना, ये पैशन आपके अंदर किस तरह आया? मतलब मुझे थोड़ा-सा इस बारे में बताएँ, क्योंकि आप काम बहुत खूबसूरती से करते हैं, तो इसके पीछे का क्या राज़ है? मैं आपका बेहद मशहूर हूँ कि मेरा किया हुआ काम आपको बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है और पसंद आता है।
देखिए मैम, इसके पीछे जो है हिस्ट्री और कहानी कुछ इस तरह से है कि 2009 में जब मैंने 9th के एग्ज़ाम दिए, तो 9th के एग्ज़ाम से मैं फ्री हुआ, तो मेरे फ़ादर ने मुझे कहा कि बेटा अब जो है जॉब की तलाश करो। मैं अपनी फ़ैमिली में अपने भाइयों में जो है सेकंड लास्ट मेरा नंबर आता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी सिचुएशन भी नहीं थी कि मुझे जॉब करनी पड़े। और मैं अपने भाइयों में जो है अपने माँ-बाप का, अपने पेरेंट्स का जो है वो लाडला बेटा भी हूँ, जिसकी हर बात मानी भी जाती है और जिसकी बहुत ज़्यादा केयर की जाती है। तो फ़ादर की तरफ से ये आया कि भई आप जो है अपना जॉब तलाश करें। तो मैंने कहा कि अब्बू अभी मैंने 9 के एग्ज़ाम दिए हैं, आप कह रहे हैं कि जॉब तलाश करूँ, तो अभी तो फिर मैंने मैट्रिक की तैयारी करनी है, क्लासेस का आगाज़ करना है। तो अब्बू ने कहा कि बेटा अभी 1-2 महीने तुम्हारे पास हैं, तो तुम जॉब तलाश करो। एनआईसी मेरा उस वक़्त नहीं बना हुआ था। तो मैंने कहा ठीक है। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अपनी लाइफ़ में एक चीज़ ये सीखी है कि मैंने अपने बड़ों की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट की है और अपने पेरेंट्स की जो है बात को माना है, उनकी बात पर लब्बैक कहा है और उनकी दुआओं से आज मैं इस पोज़ीशन पर अल्हम्दुलिल्लाह हूँ। तो वालिद साहब की मैंने बात को माना, उसके बाद मैं कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया अबरूख चौरंगी से मैंने स्टार्ट किया। कंपनीज़ के दरवाज़े बजाना शुरू किए। तो दरवाज़े बजाना शुरू किए, काम है, मैं उनसे पूछता था तो गार्ड्स आते थे, मुझसे कहते थे एनआईसी है, मैं उन्हें मना करता था, वो कहते थे नहीं है। दरवाज़ा जो है बड़ी आँखें मुझे दिखाते थे और उसके बाद दरवाज़े को जो है वो बंद कर देते थे। तो यही सिलसिला चलता रहा। पूरा दिन मैं सुबह 8 बजे निकला, शाम 5 बजे तक काम की तलाश में लगा रहा, लेकिन मुझे काम कहीं नहीं मिला। तो एंड में आकर मैंने वालिद साहब को इस सारी सिचुएशन से आगाह किया, तो फिर मेरे फादर ने मुझे कहा कि ठीक है बेटा, कल आपने दोबारा से इस प्रैक्टिस को स्टार्ट करना है, लेकिन आपने साथ में ये कहना है कि भाई मुझे सैलरी नहीं चाहिए, लेकिन जॉब करनी है। तो मैं फिर हैरान हुआ। मैंने कहा, "अब्बू मेरे साथ ये कैसा आप मज़ाक कर रहे हैं कि जॉब करनी है और पैसे भी नहीं लेने?" तो अब्बू ने कहा, "बेटा करनी है।" तो मैंने कहा, "ठीक है।" अब मैं निकला, कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया से मैंने दोबारा से स्टार्ट किया, पहली फैक्ट्री का दरवाज़ा मैंने बजाया, सिक्योरिटी गार्ड बाहर आए, मैंने उनसे कहा कि काम है, उन्होंने शनाख्ती कार्ड का पूछा तो मैंने कहा नहीं है, तो उन्होंने दरवाज़ा मेरे मुँह पे बहुत ज़ोर से जो है वो मारा। तो मैंने कहा भाई 1 मिनट मेरी बात सुनें, मुझे काम चाहिए लेकिन सैलरी नहीं चाहिए। तो उन्होंने ऊपर से नीचे तक मुझे देखा, देखने के बाद उन्होंने जो है अंदर गए, 5 मिनट के बाद एक साहब अंदर से बाहर आए, खलीलुर रहमान उनका नाम था। जो कि शायद मैनेजमेंट के थे, कोई जीएम या कोई सुपरवाइज़र, मुझे उस वक़्त इतना आइडिया नहीं था कि कौन साहब हैं, लेकिन कोई ज़िम्मेदार थे वहाँ के। उन्होंने आए मुझे कहा कि जी बेटा, क्या मसला है? मैंने कहा सर मुझे काम चाहिए, लेकिन पैसे नहीं चाहिए। तो उन्होंने कहा अच्छा भाई काम चाहिए, पैसे नहीं चाहिए, क्या काम करोगे? मैंने कहा सर जो आपके पास काम है मैं सब करूँगा। उन्होंने कहा कि ठीक है चलो आ जाओ। मुझे जो है फैक्ट्री के गेट से अंदर ले गए तो बाहर बहुत बड़ा सहन था। उन्होंने कहा झाड़ू उठाओ और झाड़ू यहाँ की जो है लगाओ। मैंने झाड़ू उठाई और मैंने झाड़ू देना शुरू कर दी। तो उन्होंने एकदम रोका मुझे, कहने लगे भाई रुक जाओ, रुक जाओ। फिर उसके बाद वो मुझे डिपार्टमेंट में ले गए। डिपार्टमेंट में वहाँ पर हौज़री गारमेंट्स था, यूनिकॉर्न कंपनी का नाम था। तो उसमें मार्किंग कोई चल रही थी, उन्होंने मेरी ड्यूटी वहाँ पे लगाई। 3-4 दिन मैंने वहाँ काम किया, फिर उसके बाद मुझे पैकिंग सेक्शन में उन्होंने ट्रांसफ़र किया, 3-4 जगहों पर मुझे उन्होंने घुमाया। फिर तकरीबन कोई 6 से 7 दिन के बाद फ़ादर ने मुझे कहा कि बेटा बस अब यहाँ से रिज़ाइन कर देना आज। तो मैं दोबारा हैरान हुआ, मैंने कहा अब्बू अभी मेरी सेटिंग बनी है, आप कह रहे हैं रिज़ाइन दे देना। फिर मैं गया तो मैंने जो है वहाँ पर रिज़ाइन लिख कर दिया। तो खलीलुर रहमान साहब ने कहा कि बेटा क्या मसला है? मैंने कहा भाई अब्बू के हुक्म पर आया था, अब अब्बू ने मुझे कहा है कि यहाँ से रिज़ाइन कर अगली जॉब तलाश करो। मैंने जब वहाँ से रिज़ाइन किया तो उन्होंने मुझे ऑफ़िस बुलाया, वहाँ पे मुझे एक एनवेलप मेरे हाथ में दिया, जिसमें ₹650 मौजूद थे, जो ज़िंदगी की मेरी पहली कमाई थी। तो उसके बाद जो है इसी तरह से सिलसिला चलता रहा मुख्तलिफ, क्योंकि अब मैं डिटेल में बताऊँगा तो टाइम बहुत ज़्यादा हो जाएगा। मैंने इन 2 महीनों में तकरीबन कोई 18 से 20 फैक्ट्रीज़ में, मुख्तलिफ फैक्ट्रीज़ में जॉब की। उसके बाद लास्ट में मेरे वालिद साहब ने मुझे कहा कि बेटा अब लास्ट आपका टेस्ट ये है कि अब आपने कोरंगी से बाहर जाना है। अब मैं वो बंदा था जिसको कोरंगी की सदर की गाड़ी का नहीं पता था कि कौन-सी जाती है। अब उन्हें कहा कि कोरंगी से बाहर जाना है। तो इसी दौरान मेरे कॉन्टैक्ट्स बने थे, लोगों से राब्ते हुए थे, नेटवर्किंग मेरी बनी थी, तो मैंने उनसे राब्ता करना शुरू किया। तो एक साहब ने मुझे शेरशाह की कंपनी में रेफ़र किया, वहाँ पे फ़ौजी शूज़ बनते थे।
वहाँ पे उन्होंने रेफ़र किया कि भाई वहाँ चले जाओ। तो वहाँ भी जाकर मैंने यही कहा कि भाई मुझे काम चाहिए, पैसे नहीं चाहिए, तो उन्होंने मुझे कुछ उनके जो है टर्म्स एंड कंडीशन थी, कुछ शराइत थी, उस पर मुझे अपॉइंट किया। उन्होंने कहा कि 7 बजे से अगर 1 मिनट भी लेट होगे तो आपको फैक्ट्री में एंटर नहीं होने दिया जाएगा। तो फिर मैं कोरंगी 1 नंबर से अब्दुल्ला कोच में बैठता था, सुबह 6 बजे सबसे पहली कोच आती थी। उस कोच में मैं बैठता था जो कि मुझे 6:45 पर शेरशाह ब्रिज के नीचे, गुलबई ब्रिज शायद कहलाता है, उसके नीचे ड्रॉप करती थी। वहां से तकरीबन 10 मिनट का पैदल रास्ता था। मैं पैदल जाता था, उसके बाद फैक्ट्री में एंटर होता था। वो मेरी ज़िंदगी की सबसे टफ जॉब थी जो कि मेरे लिए नई थी। मैं कभी अपने एरिया से बाहर नहीं निकला था। तो ये सिलसिला ऐसे चलता रहा। फिर मैंने जब एंड डे पर जब मैंने अपनी तमाम पोस्टों से रिज़ाइन किया तो मैंने तकरीबन कोई 6 से 7 हज़ार रुपये सैलरी की मद में मुझे मिले लोगों की तरफ से। लोगों ने अप्रिशिएट भी किया, बहुत सारे अच्छे लोग। मेरा बस एक गुड लक ये रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं इसे अपना लक कहूँगा कि मुझे अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज तक मेरी ज़िंदगी में अच्छे लोग ही आए हैं। ऐसे लोग नहीं आए जिन्होंने मुझे मिसगाइड किया हो, मुझे जो है कोई गलत रास्ता दिखाया हो। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम लोग मुझे आज तक अच्छे मिले और मुझे अच्छा ही उन्होंने गाइड किया। तो फिर ये जो 20 फैक्ट्रीज़ का चेंज होना था, इसने मुझे मेरी ज़िंदगी में मुझे बताया कि भाई असल ज़िंदगी क्या है, लाइफ़ क्या है। वहाँ पर मुझे अच्छे लोग भी मिले, मुझे बुरे लोग भी मुझे मिले, मतलब हर तरह के लोग मिले, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में मैं रहा। उसके बाद मैंने जो है मैट्रिक हुआ कंप्लीट। मैट्रिक के बाद नर्सिंग में एडमिशन लिया। नर्सिंग मैंने कंप्लीट किया 3 साल का। 3 साल के बाद फिर मैंने स्पेशलाइज़ेशन किया पीठ सर्जरी में। तो जब मैंने ये नर्सिंग अपना कंप्लीट किया, तो मैंने जो है ना हमेशा अपनी सुनी है और अपनी सुनकर ही उस पर काम किया है। सुनता मैं सबकी हूँ, लेकिन करता वही हूँ जो मेरा दिल मुझे कहता है और मेरे ज़मीर से अंदर से जो मुझे आवाज़ आती है। तो सिलसिला कुछ ऐसा हुआ कि 3 से 4 साल मैंने नर्सिंग में लगाए। उसके बाद मैंने कहा कि अब मुझे वॉलंटियर ड्यूटी करनी है। मैंने वॉलंटियर ड्यूटी के लिए अप्लाई किया उसी हॉस्पिटल में, सॉरी, जहाँ पे मैं प्रैक्टिकल करता था, एनआईसीएच, जो कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, जिन्ना हॉस्पिटल, वहाँ पर। तो मैं वॉलंटियर ड्यूटी के लिए अप्लाई किया, मेरी नाइट ड्यूटी वहाँ पर लगाई गई। तो अब आप देखें कि उस नाइट ड्यूटी में मुझे कोई 1 रुपया भी नहीं मिलता था और मैं कंटिन्यू उस ड्यूटी पर जाता था। 1 साल मैंने वॉलंटियर ड्यूटी की वहाँ पर। तो लोग मुझे, मेरे रिलेटिव्स ही मुझे कहते थे कि यार ये इतना बड़ा बेवकूफ़ आदमी है, इतने नर्सिंग कर लिया और उसके बाद फ्री में नौकरी कर रहा है, जाके किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में जाए, वहाँ पर नौकरी करे। लेकिन मैंने अपनी सुनी। तो उसका रिजल्ट अल्लाह पाक ने कैसे दिया, मैं यहाँ पर आपको बताता चलूँ। मेरे ऑनलाइन चल रहा है, ये ऑन ईयर है, लाइव चल रहा है। तो मेरे हॉस्पिटल के रिलेटिव, मेरे हॉस्पिटल के कोलीग्स, मेरे फ्रेंड्स भी देखेंगे। मैं आपको यहाँ पर बताता चलूँ, मैंने हॉस्पिटल लाइफ में नहीं, कभी भी अपनी ड्यूटी में, कभी भी अपनी ड्यूटी में जो है मैंने कोई कोताही नहीं की है। खुद से कोई कोताही नहीं की मैंने। ड्यूटी में कभी अपनी नहीं, मतलब हॉस्पिटल में बच्चे अल्लाह पाक के और हमारे सहारे पर होते थे। मेरे पास एनआईसीएच में था, बच्चा वार्ड था। तो वहाँ पर 1 दिन से 7 साल तक के बच्चे हमारे पास होते थे। तो सर्जिकल आईसीयू में मैं होता था वहाँ पर। तो मैंने अपनी ड्यूटी में कभी कोताही नहीं की। ड्यूटी में बच्चों की इतनी केयर की है। यहाँ पे मेरी नेकी, वो एक नेकी का काम था, मैं बताऊँगा तो नेकी यहाँ पर मेरी ज़ाया हो जाएगी। तो हम इसको आगे लेकर चलते हैं। तो मैंने अपनी ड्यूटी में, अपने टास्क में कभी भी जो है कोताही किसी किस्म की नहीं की और 2 नंबरी उसमें कभी नहीं की। तो अल्लाह पाक उसका रिज़ल्ट भी फिर मुझे देता है। फिर ऐसे ही सिलसिला चलता रहा। 1 साल के बाद वहाँ पर एक पोस्ट आई। उसके लिए डायरेक्टर साहब ने मुझे अपॉइंट किया, मुझे वहाँ पर जॉब मिली। फिर जॉब मैं करता रहा वहाँ पर। फिर करते-करते 2018 में मेरे वालिद साहब की डेथ हुई। तो मेरे वालिद साहब गवर्नर हाउस में होते थे, तो उनकी ऑन ड्यूटी डेथ हुई थी। तो फिर मैंने अपने वालिद साहब की पोस्ट के लिए स्ट्रगल करना शुरू की, क्योंकि मेरा कोई भी भाई उस पोस्ट पे जाने के लिए इंटरेस्टेड नहीं थे, क्योंकि तमाम लोग अल्हम्दुलिल्लाह भाई जो है वो सेटल्ड थे। मैंने स्ट्रगल करना शुरू की। 2013 में वालिद साहब की डेथ हुई थी, 18 में नहीं। 2013 में मेरे वालिद साहब की डेथ हुई। तो फिर उसके बाद जो है मैंने उस पोस्ट के लिए स्ट्रगल करना शुरू की, फाइट करना शुरू की। मैंने कोर्ट पे जाना शुरू किया, कोर्ट में केस किए, करते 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 करते
اللہ پاک نے 2018 میں مجھے جو ہے سرخرو کیا اور مجھے وہاں پر گورنر ہاؤس میں جو میرے والد صاحب جس پوسٹ پہ ہوتے تھے وہاں پر مجھے نوکری ملی. تو پھر میں نے ہاسپٹل سے ریزائن کیا, گورنر ہاؤس جوائن کیا. گورنر ہاؤس میں نے 2013 سے میں فائٹ کر رہا تھا. 2018 میں 22 اکتوبر کو ہمارا نوٹیفیکیشن ہوا. 24 اکتوبر کی میری جوائننگ تھی, جس دن میری برتھ ڈے تھی. 24 اکتوبر 2018 کو میری وہاں پر جوائننگ ہوئی اور اب تک میں وہاں پر جاب کر رہا ہوں. اور ٹاسک کی جو آپ نے بات کی نا, تو اب میں بہت لمبا میں نے آپ کو ڈیٹیل میں بتا دیا, 15 منٹ ہو چکے ہیں. تو ٹاسک جو ہے اسی طرح سے اس میں میرے والد صاحب کا اور میری والدہ کا بہت زیادہ جو ہے ان کو کریڈٹ جاتا ہے, کیونکہ ان لوگوں نے مجھے ہر قدم پر ہر جگہ پر سپورٹ کیا. کیونکہ دیکھیں نارملی ہم جب نرسنگ کر لیتے ہیں تو گھر سے پریشر آتا ہے کہ جاب دیکھو, لیکن میرے پیرنٹس نے کہا کہ بیٹا جو تمہیں اچھا لگتا ہے تم وہ کرو. تو میں نے والنٹیئر جو ڈیوٹی کی تھی اس کا مجھے رزلٹ اللہ پاک نے ایسا دیا کہ مجھے وہاں نوکری ملی. پھر اس کے بعد اس خدمت کا رزلٹ اللہ پاک نے ایسا دیا کہ ایک پوسٹ سے ریزائن کر کے میں دوسری سرکاری پوسٹ پر چلا گیا. تو اسی طریقے سے جب ہم اپنے ٹاسک کے ساتھ اپنی چیزوں کے ساتھ جو ہے نیک نیتی کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں اور اپنے جذبے کے ساتھ اپنے جو ہے ان چیزوں کو لے کر چل رہے ہوتے ہیں, تو اللہ پاک اس کا رزلٹ ہمیشہ 100% دیتا ہے. میرا اس چیز پر ایمان ہے کہ جب آپ محنت کر رہے ہوتے ہیں اور نیک نیتی کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں تو اللہ پاک اس کا رزلٹ آپ کو 100% دیتا ہے. تو پھر یہ سارا سلسلہ تھا. پھر اس کے بعد ہمارے پاس ایک ماڈل آیا جو کہ ریاست مدینہ ماڈل اسٹریٹ کا, میں آپ کو بتا چکا ہوں. پھر میرا سر ریحان سے کانٹیکٹ ہوا, یہ بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں. تو یہاں پہ میں ایک چیز آپ کو اور ایڈ کرتا چلوں کہ سر ریحان نے مجھے مختلف جو ہے مختلف ٹاسک دیے. یہ جو میں ہر چیزوں کو تمام چیزوں کو خوبصورت بنا رہا ہوں, اس میں سب سے بڑا کریڈٹ جاتا ہے ہمارے باس کو, سر ریحان کو, کیونکہ انہوں نے وہ ایک ماشاءاللہ کہتے ہیں نا کہ وہ اس کسے کہتے ہیں جو ہیرے کی پہچان کرتا ہے, جوہر کہتے ہیں اسے, کیا کہتے ہیں میم, جوہر ہی کہتے ہیں. ہوں. تو انہوں نے جو ہے مجھے پہچانا, مجھے انہوں نے ٹاسک دینا شروع کیے, چھوٹے چھوٹے ٹاسک دینا شروع کیے. میں نے اس پہ پوری اپنا 100% دینے کی کوشش کی اور آج تک الحمدللہ میں کرتا ہوں, 100% دینے کی کوشش کرتا ہوں. تو انہوں نے مختلف ملٹیپل ٹاسک مجھے دیے, میں کرتا گیا. آج الحمدللہ جو ہے میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, سر ریحان کے ساتھ کام بھی کر رہا ہوں, ان کی ٹیم کے ساتھ کام کر رہا ہوں, ان کی ٹیم کا حصہ ہوں. یہ میری خوش قسمتی ہے. بالکل یہ چھوٹی سی میری کہانی تھی. سمندر کو آپ نے کوزے میں بھرا ہے, بہت وسیع اور اور حیران کن سا کہہ رہے ہیں نا ایکسپیرینس ہوتا ہے, وہ آپ نے شیئر کیا ہے. ماشاءاللہ آپ بہت انرجیٹک نظر آتے ہیں اور آپ کے مزاج میں بہت نرمی مجھے نظر آتی ہے. میں یہ جاننا چاہوں گی کہ یہ جو مزاج کی جو نرمی ہے یہ وقت کے ساتھ بدلتی بھی ہے یا یہ نرمی رہتی ہے؟ ماشاءاللہ آپ سے جب بھی ملتے ہیں ایک مسکراتا چہرہ ہوتا ہے, بہت پرسکون سا انداز ہوتا ہے. ایون کہ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے نا پریشرز کام کے بہت زیادہ آ جاتے ہیں, تو بہت آپ اچھے طریقے سے ہینڈل کر رہے ہوتے ہیں. تو اتنا کول کام رہنے کے پیچھے کوئی میڈیٹیشن ہوتی ہے, کیا ہوتا ہے, اس کے حوالے سے تھوڑا بتائیے گا. میم یہ جو ہے مجھے والدہ سے ملی ہے. سن 2000 میں میری والدہ جماعت اسلامی کی سٹی کاؤنسل رہ چکی ہیں. تو جب وہ سٹی کاؤنسل تھیں تو ہم ایک اپنا کراچی کے ایک کورنگی کے ایریا میں رہتے ہیں. تو وہاں پر جب والدہ کونسلر تھیں تو جب انہوں نے حلف لیا تو میں ان کے ساتھ ہی ہوا کرتا تھا, بہت چھوٹا تھا اس وقت پہ. تو اس کے بعد سلسلہ ایسا ہوا کہ ہمارے دروازے پر ہر 10 منٹ کے بعد ایک دستک ہوتی تھی. کوئی آتا تھا NIC کے فارم اٹیسٹ کر دیں, کوئی زکوٰۃ کمیٹی سے آ رہا ہوتا تھا, مطلب ڈفرینٹ لوگوں کا رش لگا ہوا ہوتا تھا گھر پر. تو ایک دن میں والدہ پہ بہت زیادہ ناراض ہوا کہ امی آپ نے تو ہمارے لیے مصیبت بنا دی ہے, ہم چین سے 10 منٹ کے لیے نہیں بیٹھ سکتے ہیں. جس کو دیکھیں وہ اپنا مجمع اپنا پھڈا لے کر ہمارے دروازوں پر آ رہا ہوتا ہے. تو والدہ نے میری بڑی جو ہے پرسکون ہو کر بات کو سنا. پھر اس کے بعد میری والدہ نے مجھے کہا کہ بیٹا دیکھو, ہمیشہ ایک بات یاد رکھنا, جب بھی آپ کے دروازے پر کوئی آئے نا, آپ کے پاس دینے کے لیے اسے کچھ نہیں ہے, تو کم از کم اس کو ایک مسکراہٹ دے دینا. تو جب وہ آپ کے دروازے سے خالی نہیں جائے, کم از کم وہ مسکراہٹ لے کر جائے. تو اس دن کا دن ہے, میں نے اپنے ساتھ اس چیز کو جوڑا. کسی بھی قسم کی سچویشن ہوتی ہے تو میں اپنے سے اس مسکراہٹ کو دور نہیں کرتا.
اور مسکراہٹ جو ہے مسکراتا ہوا چہرہ جو ہے رکھنا ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے، اور اس پر بھی عمل کر رہا ہوں. تو یہ سچویشنز ہوتی ہیں، پریشر بھی ہوتا ہے، بعض اوقات کام کا پریشر بھی ہوتا ہے، بعض اوقات فیملی کا پریشر بھی ہوتا ہے، لیکن یہ جو مسکراہٹ ہے نا، یہ آپ کے تمام پریشرز کو اتنی آسانی میں تبدیل کر دیتی ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. تو جب میں ڈفرینٹ فیکٹریز میں، ڈفرینٹ کمپنیز میں جب کام کر رہا تھا نا، تو وہاں بھی ایسے ہی ہوتا تھا. تو میں ہمیشہ جو ہے نا، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میں کبھی بھی کسی سے میری ناراضگی ہوتی ہے تو میں پہل کرتا ہوں اس سے معذرت کرنے میں پہل کرتا ہوں، میں پہلا قدم آگے بڑھاتا ہوں کہ میں اس سے معذرت کروں. آپ یقین کریں کہ میں روزے سے ہوں، میں اس وقت جھوٹ نہیں کہوں گا کہ جب کسی سے میری ناراضگی ہوتی ہے تو میری راتوں کی نیند تھوڑی سی ڈسٹرب ہو جاتی ہے، راتوں کو یہی چیز سامنے آ رہی ہوتی ہے. تو یہ والدہ کی طرف سے دیا ہوا ہے، والد صاحب کی طرف سے دیا ہوا ہے. انہوں نے جو ہے ہماری کاؤنسلنگ کچھ اس طرح سے کی، ہمارے سارے بھائیوں کی. میرے 7 بھائی ہیں، ایک بہن ہے، تو ان کی کاؤنسلنگ ایسے کی ہے. ہم لوگ الحمدللہ جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں، 28 فیملی ممبر ہیں، ہم لوگ ایک ساتھ رہتے ہیں. تو والدہ آج تک ہماری کاؤنسلنگ کر رہی ہوتی ہیں، ہمیں گائیڈ کر رہی ہوتی ہیں. تو ان کا سایہ ہمارے سر پر ہے، اللہ پاک اسے تا حیات ہمارے سروں پر رکھے. تو ان کا رول جو ہے نا بہت بڑا ہے. گھر پہ جا کر ہم ناراض بھی ہوتے ہیں، ڈسٹرب بھی ہوتے ہیں، پریشر میں بھی ہوتے ہیں، لیکن جب وہ بتانا شروع کرتی ہیں نا اور وہ بات کرنا شروع کرتی ہیں تو وہ سارا پریشر اور ساری جو ہے وہ چیزیں انرجی میں کنورٹ ہو جاتی ہیں. جب میں گھر سے باہر نکلتا ہوں تو الحمدللہ والدہ کی دعاؤں کے ساتھ نکلتا ہوں، اور میں اندھوں کی طرح جا رہا ہوتا ہوں کیونکہ مجھے یقین ہوتا ہے کہ میری والدہ کی دعا میرے ساتھ ہے. تو کوئی ایسا کام نہیں ہے جو میں نہیں کر سکتا. اور میں نے اپنی زندگی سے نہیں والا جو ورڈ ہے اس کو ڈیلیٹ کیا ہوا ہے، اپنی ڈکشنری سے نا والے ورڈ کو میں نے ڈیلیٹ کیا ہوا ہے بالکل، کہ نہ میرا آپ کسی بھی کام میں نہیں سنیں گی. ہاں، دیر سویر میرے کام میں بالکل ہو جاتی ہے، وہ بھی کسی ٹاسک کی وجہ سے، لیکن میری طرف سے کبھی بھی آپ یہ نہیں سنیں گی کہ یہ کام نہیں ہوگا. تو پاسبل ہر کام ہے. تو یہ جو پاسبلٹی ہے، یہ جو ہاں والی چیز ہے، یہ ہر ناممکن کام کو آپ کے ممکن بنا دیتی ہے. بہت پر عزم آپ کے کہتے ہیں نا، عزم پر عزم حوصلہ ہے. اور واقعی آپ نے بہت خوبصورت بات کہی کہ نا والی چیز آپ کے اندر نہیں ہے، اور بہت برداشت ہے، اور اتنی ٹیم کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں، چیزوں کو کر رہے ہوتے ہیں. اور ایک کیمپس نہیں، آلموسٹ ریحان اسکول کے تمام کیمپسز کے تمام مینٹیننس سے لے کے مینجمنٹ سے لے کے تمام کاموں کو بخوبی انجام دے رہے ہوتے ہیں. کبھی ایسا ہوتا ہے اتفاق کہ کبھی کوئی ایسا بندہ جس کی بات بری لگ جاتی ہو، تو کس طرح ہینڈل کرتے ہیں اس کو، یا کوئی شخص آپ کو برا لگ جاتا ہو؟ ہاں جی، دیکھیں میم، انسانی فطرت ہے. ناراضگی، برائی، یہ ہر انسان کے اندر موجود ہوتی ہے. تو بالکل یہ چیز ہوتی ہے، ایسا نہیں کہ میں بالکل بھی مجھے غصہ نہیں آتا، بالکل بھی میں ناراض ہی نہیں ہوتا. میں بالکل غصہ بھی آتا ہے، ناراض بھی ہوتا ہوں. لیکن جیسے میں نے میم آپ کو بتایا نا کہ جو یہ چیزیں ہیں وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو بہت ساری چیزوں کو لے کر چلنا ہوتا ہے. تو میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ جو ریحان فاؤنڈیشن ہے یہ میرا 29واں ادارہ ہے. 29واں ادارہ ہے. پچھلے 29 اداروں میں کام کر چکا ہوں. تو یہ جو مطلب یہ میں آپ کو یہ اس لیے نہیں بتا رہا ہوں کہ میں بہت بڑا کوئی میں تیر مار کر آیا ہوں. میں آپ کو یہ بتانے کا مقصد یہ ہے، سی وی ہم سے اس وجہ سے مانگی جاتی ہے، اس میں ہمارا ایکسپیرینس دیکھا جاتا ہے کہ ہم کتنے اداروں کے ساتھ جڑ چکے ہیں. 28 اداروں کا مطلب یہ ہے کہ کم از کم 100 میں مختلف مائنڈ سیٹ والے لوگوں کے ساتھ میں کنیکٹ رہا ہوں. 150 میں ڈفرینٹ مائنڈ سیٹ والے لوگوں کے ساتھ میں کنیکٹ رہا ہوں. ان کے ساتھ میں نے کام کیا، ان کے ساتھ میں نے ٹائم اسپینڈ کیا، ان کے ساتھ میں نے جو ہے مختلف پروجیکٹس میں مختلف جگہوں پر میں نے کام کیا ہے. تو یہ چیز بالکل ہوتی ہے، انسانی فطرت ہے. غصہ بھی آتا ہے، ناراضگی بھی ہوتی ہے، لیکن بعض وقت خود سے بھی میں پوچھتا ہوں کہ بھائی اس میں میری کوئی غلطی تو نہیں ہے. بعض وقت پریشر میں ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی کو بول بھی دیتے ہیں، ظاہر بھی کر دیتے ہیں اپنا غصہ. لیکن میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ پہلے میں اپنا جو ہے موازنہ بولتے ہیں، کیا کہتے ہیں، ایسی کچھ ورڈنگ مجھے نہیں آ رہی. معاوضہ، اینالائز کرتا ہوں میں معاوضہ. خود کو. نہیں نہیں، معاوضہ تو وہ دینا ہوتا ہے. اچھا. تو اینالائز میں کرتا ہوں خود کو کہ میری اس میں کیا غلطی ہے. تو جب مجھے اپنی غلطی نظر آتی ہے، ڈیفینیٹلی جب دو کانفلکٹ ہوتا ہے تو اس کے درمیان ہمیں اس کانفلکٹ کی جو جڑ ہوتی ہے اس پر پہنچنا ہوتا ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے.
تو اس وجہ میں اپنے آپ کو دیکھتا ہوں کہ اگر میں ہوتا تو میں کیا کرتا. تو پھر اندر سے خود ہی آواز آ جاتی ہے کہ بھائی تم ہوتے تو تم نے یہ کرنا تھا. پھر میں نے آپ کو بتایا نا کہ میں قدم بڑھا دیتا ہوں معافی مانگنے میں, تو پھر میں خود معذرت کر لیتا ہوں وہاں پر. آپ کی شخصیت اتنی پیاری ہے, آپ کا انداز اتنا ایک منفرد سا ہے, اور الحمدللہ مجھے بھی یہاں پر آلموسٹ 7 منتھ 6 منتھ ہونے والے ہیں, اور ماشاءاللہ کی اسٹرانگ بانڈنگ ہے, آپ چیزوں کو سمجھتے ہو اور پریشرز آتے ہیں, اور مجھے لگتا ہے یہی ایک اچھا ٹیم ورک ہوتا ہے کہ آپ ایک دوسرے کو سمجھیں اور ایک دوسرے کو سپورٹ کریں. یہی ایک ٹیم ورک کراتا ہے, سب کے اپنے اپنے بالکل. ڈومین ہوتا ہے, سب کام کر رہے ہوتے ہیں. بہت اچھا لگا آپ کے بارے میں ماشاءاللہ. سب سے بڑی کہتے ہیں نا کہ ایک نئی انفارمیشن اور ایک نئی چیز میرے لیے یہ کہ آپ کے فادر نے جو آپ کے ساتھ کہتے ہیں نا, ہم جسے شاید آج کی لینگویج میں انٹرنشپ کہتے ہیں, تو آپ کے اندر بالکل. جو وہ ایک انٹرنشپ کا مائنڈ سیٹ کرا, اور آپ نے بتایا کہ ماشاءاللہ یہ آپ کی ایک ریحان فاؤنڈیشن جو ہے آپ کا وہ 29 30واں ادارہ ہے. مطلب اتنے بڑی ایکسپیرینس, اور کہتے ہیں نا کہ ابھی تو آپ کی ایج پتہ نہیں کیا ہوگی اس وقت, تو خیر لیکن میم میری ابھی 29 یا 30 ایئرس ہے میری ایج. زبردست. اب آپ دیکھیں کہ جتنی ایج تک آپ پہنچے ہیں اتنے ادارے آپ بدل چکے ہیں, اتنے لوگوں سے مل چکے ہیں, اتنی مینجمنٹ سے مل چکے ہیں, تو ہیوج ایکسپیرینس ہے. بالکل. بہت زبردست, بہت زبردست. اور آپ اپنی خود بھی ٹیم کو لے کر جو ہے نا چل رہے ہوتے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کے بارے میں کوئی ایسی چیز جو آپ کو خود پتا ہو, سامنے والا آپ سے مل کے کبھی جان ہی نہیں پاتا, وہ آپ کو بتانی پڑتی ہو. آ، آ، دیکھیں یہ تو پھر اپنی کمزوری ہو جاتی ہے نا بتانا. بتا سکتے ہیں, میم کوئی انداز بھی بتا سکتے ہیں, کچھ بھی بتا دیں. میم دیکھیں بظاہر تو میں ایک مسکراتا ہوا چہرہ آپ کے سامنے ہوتا ہے, اور میں ایک اور اس کے پیچھے میں ایک چیز آپ کو اور بتاتا چلوں. ان ساری چیزوں کے پیچھے ہر کہتے ہیں نا کہ ہر کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. تو اس کے پیچھے میری وائف بھی ہے, بہت زیادہ سپورٹڈ ہے, بہت زیادہ کیئرنگ ہے, بہت زیادہ کیئر کرتی ہے, سپورٹ کرتی ہے. کیونکہ دیکھیں نا میں جو ملٹیپل ٹاسک کر رہا ہوتا ہوں, میں تقریباً کوئی 22 28 گھنٹے شروع سے اپنی جب سے میں فیلڈ میں آیا ہوں, 28 اور 22 گھنٹے نارملی میں نے ورکنگ کی ہے. تو اتنا زیادہ کام کرنا, اتنا زیادہ گھر سے باہر رہنا, تو یہ وائف کی بھی سپورٹ ہوتی ہے. اور میں اپنے بارے میں آپ کو کیا بتاؤں کہ خود کو پتا ہو اور دوسروں کو نہ پتا ہو. دیکھیں میم اندر سے جو ہے نا میرا دل بہت چھوٹا سا ہے, بہت نازک سا ہے, بہت نرم ہے. آپ یقین کریں کہ کبھی میں اپنے ورکرز کو, وہ بھی سنیں گے, وہ بھی دیکھیں گے, کبھی میں ڈانٹ دیتا ہوں انہیں, کبھی برا کہہ دیتا ہوں, کبھی کچھ کہہ دیتا ہوں. تو آپ یقین کریں کہ میں انہیں کال کر کے اپنے گھر بلاتا ہوں اور ان سے پھر معذرت کرتا ہوں. تو میری یہی بات ہے کہ میرا دل بہت نازک ہے اور نرم ہے. تو مجھ سے جو ہے نا اگر میں نے کسی کو ناراض کر دیا, کسی کو ڈانٹ دیا, تو یہ چیز برداشت نہیں ہوتی. تو بار بار یہ خیالات آ رہے ہوتے ہیں کہ یار مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا, مجھے یہ چیز نہیں کرنی چاہیے تھی, مجھے یہ چیز نہیں بولنی چاہیے تھی. تو یہی چیز جو ہے نا بس ہے ایک میری آپ کمزوری بھی کہہ سکتے ہیں. اس سے بہت سارے لوگ جو ہے اچھا سمجھتے ہیں, اور بہت سارے لوگ اس سے فائدہ بھی اٹھاتے ہیں کہ عمران بھائی کو کچھ بھی کر لو تو انہوں نے تو اینڈ میں یہی کرنا ہے. بہت میرے ورکرز بھی ہیں ایسے 2 3 جو اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں. زبردست, بہت خوب. مجھے بہت اچھا لگا, اور ایک اچھی کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ سے ہمیں اس بات پہ بھی شکر ادا کرنا چاہیے کہ وہ ہمارا ساتھ اچھے لوگوں کے ساتھ رکھتا ہے. بالکل کیونکہ بالکل الحمدللہ. اور دعا بھی یہی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ایسے لوگوں کو رکھے, چاہے وہ ہمارے لیڈرز ہوں, چاہے ہمارے ٹیم ورک ہو, چاہے ہمارے ٹاپ مینجمنٹ ہو, چاہے ہمارے وہ انڈر ورک کام کرنے والے ہوں, تو اللہ تعالیٰ ہمارے اچھے لوگوں کا ہمیشہ ساتھ رکھے. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ بھی ایک بہترین دیا گیا تحفہ ہیں, اور ہمارا ساتھ اچھا ہی رہے. میں آپ کے بہت شکر گزار آمین. ہوں, آپ کے اس قیمتی وقت کی, اتنے خوبصورت ایکسپیرینس کی, اور خوبصورت باتوں کی. اور میں اب چاہوں گی اجازت آپ سے بھی اور اپنے ویور سے بھی, اور آپ کا بہت تہہ دل سے شکر ادا کرنا چاہوں گی. انشاءاللہ پھر کسی اور نئے پوڈ کاسٹ میں جو ہے ہم آپ کو ایڈ کریں گے, اور لائیو پوڈ کاسٹ بھی کریں گے. تھینک یو سو مچ دیکھنے والوں کے لیے, اور ایمان صاحب آپ کے لیے بھی کہ آپ نے ہمیں قیمتی وقت دیا. میں اجازت چاہتی ہوں, اور اللہ حافظ. بائے اللہ بائے. حافظ. بہت شکریہ. تھینک یو میم. اللہ حافظ.